बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लॉ स्टूडेंट्स प्लेटफॉर्म। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे थेफ्ट लायबल टू हद। हुदूद लॉ में थेफ्ट क्या है और ये लायबल टू हद कब होती है, इसकी पनिशमेंट्स क्या है, इसके प्रूफ कैसे होते हैं, निसाब क्या है, कौन से केसेस हैं जहां पर हद इम्पोज नहीं की जाती या हद इन्फोर्स नहीं की जाती। ये हुदूद लॉ की ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी ऑर्डिनेंस 1979 है। इसमें पहले हम कुछ डेफिनेशंस पढ़ेंगे तो आगे इस टॉपिक में आएंगी, उसके बाद हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं। अब सबसे पहले अडल्ट क्या है। अडल्ट मीन्स ए पर्सन हु हैज अटेन्ड द एज ऑफ 18 इयर्स और प्यूबर्टी। अडल्ट यानी वो बंदा जिसकी उम्र 18 साल हो चुकी है या वो बलगत वाली स्टेज पे पहुंच गया है यानी बालिग हो चुका है। दूसरा है ऑथराइज्ड मेडिकल ऑफिसर, ए मेडिकल ऑफिसर हु इज ऑथराइज्ड बाय गवर्नमेंट। ऑथराइज्ड मेडिकल ऑफिसर यानी एक ऐसा मेडिकल ऑफिसर या एक ऐसा डॉक्टर जो गवर्नमेंट की तरफ से अपॉइंट किया गया है। फिर है हद। हद मीन्स पनिशमेंट ऑर्डेंड बाय कुरान और सुन्नत। हद यानी वो पनिशमेंट जो कुरान या सुन्नत में बताई गई है, उस पनिशमेंट को हद कहा जाता है। जैसे जिना की पनिशमेंट कुरान पाक या सुन्नत में बताई गई है तो वो हद होगी। जो पनिशमेंट कुरान या सुन्नत में डायरेक्टली नहीं बताई गई, जो जज होता है वो अपनी डिस्क्रिशन को एक्सरसाइज करते हुए वो सजा सुनाता है, वो ताज़ीर होती है। फिर है हिर्ज। हिर्ज मीन्स एन अरेंजमेंट फॉर द कस्टडी ऑफ प्रॉपर्टी। हिर्ज यानी एक ऐसी अरेंजमेंट जहां पर एक प्रॉपर्टी को हिफाजत के लिए रखा जाए। मिसाल के तौर पर एक कमरा है, कमरे में मैंने अगर अपनी चीज रखी तो वो कमरा हिर्ज है। या फिर एक अलमारी है या बॉक्स है या एक घर है जहां पर एक बंदा अपनी प्रॉपर्टी या अपने पैसे या अपना गोल्ड या सिल्वर हिफाजत के लिए वहां रखता है तो उस जगह को हिर्ज कहा जाता है। एक्सप्लेनेशन नंबर 1 में कहता है प्रॉपर्टी प्लेस्ड इन ए हाउस वेदर इट्स डोर is closed or not, or in a almirah or a box or other container or in the custody of person, whether he is paid for such custody or not is said to be in hers। अब एक्सप्लेनेशन नंबर 1 में कहता है कि अगर एक प्रॉपर्टी किसी हाउस में रखी गई है, चाहे उस प्रॉपर्टी का दरवाजा ओपन है या क्लोज्ड है, तो माना जाएगा कि ये प्रॉपर्टी हेर्ज में रखी गई। या फिर अगर वो प्रॉपर्टी किसी अलमारी में रखी गई है, बॉक्स में रखी गई है या कंटेनर में रखी गई है, फिर भी माना जाएगा कि ये प्रॉपर्टी हेर्ज में है। या फिर अगर वो प्रॉपर्टी किसी बंदे को कस्टडी के लिए दी गई है, उस बंदे को उस कस्टडी के पैसे दिए गए हों या नहीं दिए गए हों, फिर भी माना जाएगा कि ये प्रॉपर्टी हेर्ज में है। एक्सप्लेनेशन नंबर 2 में कहता है अगर एक सिंगल फैमिली एक हाउस में रहती है तो सारे हाउस को सिंगल हेर्ज कहा जाएगा। लेकिन अगर एक ही हाउस में 3-4 फैमिलीज रहती हैं, हर फैमिली के ऑक्यूपेशन में जो उस घर का पोर्शन है, उस पोर्शन को अलग हेर्ज कहा जाएगा। अब मिसाल के तौर पर एक फैमिली एक हाउस में रहती है जिसमें 4 कमरे हैं, उन 4 कमरों को ही सिंगल हेर्ज कहा जाएगा क्योंकि वहां एक सिंगल फैमिली ही रह रही है। लेकिन अगर उन 4 कमरों में 4 फैमिलीज रहती हैं तो हर कमरे को एक अलग हेर्ज कहा जाएगा। फिर है इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ मींस इम्प्रिजनमेंट टिल डेथ। इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ का मतलब है कि तक उस बंदे को मौत नहीं आ जाती तब तक उसको कैद में रखा जाए। निसाब। निसाब मीन्स 4.457 ग्राम्स ऑफ गोल्ड और अदर प्रॉपर्टी ऑफ दिस वैल्यू। निसाब का मतलब है कि चोरी हुई है उसका वैल्यू है 4.457 ग्राम्स हो या फिर उस वैल्यू की कोई और प्रॉपर्टी हो। मिसाल के तौर पर अगर 4.457 ग्राम की इस वक्त रकम 1 लाख रुपए है और मेरी मोबाइल चोरी हो जाती है, वो भी 1 लाख रुपए की है, तो इस मोबाइल को निसाब कहा जाएगा कि ये मोबाइल भी निसाब के अमाउंट की है। फिर है ताजीर। ताजीर मीन्स एनी पनिशमेंट अदर देन हद। जैसे शुरू में मैंने आपको बताया जो पनिशमेंट कुरान या सुन्नत में नहीं बताई गई, जज अपनी डिस्क्रिशन को एक्सरसाइज करते हुए देता है, वो ताजीर है। अब आर्टिकल 4 कहता है 2 काइंड्स ऑफ थेफ्ट। थेफ्ट में बी आइदर थेफ्ट लायबल टू हद और थेफ्ट लायबल टू ताजीर। थेफ्ट है या तो वो थेफ्ट लायबल टू हद हो सकती है या फिर थेफ्ट लायबल टू ताजीर हो सकती है। आर्टिकल 5 में कहता है थेफ्ट लायबल टू हद। थेफ्ट लायबल टू हद कब होती है? ऐसी थेफ्ट जिसकी सजा कुरान या सुन्नत में बताई गई हो। इसमें कहता है whoever being an adult surreptitiously commits from any his the theft of the property of the value of nisab is said to commit theft liable to हद। यानी अगर कोई भी बंदा जो कि अडल्ट है, सरप्टिशियसली यानी शुपके से किसी भी हिर्ज से, हिर्ज यानी हम जो पढ़ के आए, किसी भी प्रॉपर्टी की चोरी करता है और उस प्रॉपर्टी का वैल्यू निसाब के बराबर है, निसाब यानी 4.457 ग्राम्स ऑफ गोल्ड या उसके बराबर जो भी प्रॉपर्टी है, वो जो थेफ्ट होगी वो थेफ्ट लायबल टू हद होगी। कहता है कि जो चोरी कर रहा है वो अडल्ट हो, वो शुपके से चोरी करे और किसी भी हिर्ज से करे, जो प्रॉपर्टी वो चोरी कर रहा है उसका वैल्यू निसाब के बराबर हो, तो ऐसी चोरी को हम थेफ्ट लायबल टू हद कहेंगे। अब एक्सप्लेनेशन नंबर 1 में कहता है इन दिस सेक्शन स्टोलन प्रॉपर्टी डज नॉट इंक्लूड प्रॉपर्टी व्हिच हैज बीन क्रिमिनली मिसअप्रोप्रिएटेड और इन रिस्पेक्ट ऑफ व्हिच क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हैज बीन कमिटेड। अब इसमें स्टोलन प्रॉपर्टी का मतलब वो प्रॉपर्टी नहीं है जो क्रिमिनली मिसअप्रोप्रिएट करके हासिल की गई हो या क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट से हासिल की गई हो। क्रिमिनली मिसअप्रोप्रिएट यानी अगर किसी की मोबाइल गिर गई या फिर कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी गिर गई और किसी बंदे ने उठा ली, उसको पता है कि ये चीज इसकी है,
پھر بھی وہ اپنی پوزیشن میں رکھتا ہے تو یہ کرمنل مس اپروپریشن ہے، یہ تھیفٹ نہیں ہوگی، اس کی الگ سزا ہے جو پاکستان پینل کوڈ میں بتائی گئی ہے۔ اسی طرح اگر کرمنل بریچ آف ٹرسٹ ہے تو وہ بھی چوری نہیں ہوگی، یعنی اگر ایک بندہ کسی کے پاس اپنی پراپرٹی رکھ کے گیا کہ میں فارن جا رہا ہوں، واپس آ کے آپ سے یہ پراپرٹی لوں گا، اور اس بندے نے وہ پراپرٹی بیچ دی، یہ کرمنل بریچ آف ٹرسٹ ہے، یہ بھی چوری نہیں ہوگی۔ ایکسپلینیشن نمبر 2 میں کہتا ہے surreptitiously means offender believes that victim does not know his action. For surreptitious removal of property, it is necessary that during daytime he complete his offense and no one watch him, but if it is night, surreption need not continue. surreptitiously کا مطلب ہے کہ ایک جو آفینڈر ہے جو چوری کر رہا ہے اس کا یہ بلیو ہے کہ میرے ایکشن کو کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی نہیں جانتا، بالکل چھپکے سے وہ کر رہا ہے۔ اگر وہ دن کے ٹائم چوری کر رہا ہے تو یہ ضروری ہے وہ بندہ اپنی چوری کمپلیٹ کر رہے اور کوئی بھی اس کو اس چوری کے دوران نہ دیکھے، اس چوری کو کہا جائے گا کہ اس نے سرپٹیشیسلی کی۔ اگر وہ رات کے ٹائم کر رہا ہے تو سرپشن کی بھی ضرورت نہیں، پھر تو اس کو کوئی دیکھے گا بھی نہیں، اگر اس کو کوئی دیکھتا بھی ہے پھر بھی وہ چوری ہوگی۔ لیکن دن کے ٹائم اس کا یہ بلیو ہو کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا تو اس کو کہا جائے گا کہ سرپٹیشیسلی۔ آرٹیکل 6 میں کہتا ہے نصاب مینس 4.457 grams آف گولڈ اور ادر پراپرٹی آف دس ویلیو ایٹ دا ٹائم آف تھیفٹ۔ اگر کسی بھی بندے نے کوئی چوری کی ہے، جو پراپرٹی اس نے چوری کی ہے اس کا ویلیو اس ٹائم کے گولڈ کے 4.457 گرامز کے برابر، یا پھر اس نے جو چوری کی ہے وہ اٹ سیلف گولڈ کی ہو اور وہ جو گولڈ ہے وہ 4.457 گرام سے اوپر ہو یا اس کے برابر ہو، اس سے کم نہ ہو۔ اس سے اگر کم ہوگا تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی، تھیفٹ لائبل ٹو تعزیر ہو سکتی ہے۔ کوئی بھی اگر وہ پراپرٹی چوری کر رہا ہے تو اس کا جو ویلیو ہو، اس کی جو رقم ہو وہ 4.457 گرام کے برابر ہو یا اس سے زیادہ ہو، اس سے کم نہ ہو۔ ایکسپلینیشن میں کہتا ہے if theft is committed from the same heirs in more than one transaction or from more than one heirs and the value of the stolen property in each case is less than nisab, it is not theft liable to had even if the value of the property involved in all the cases adds up to or exceeds the nisab۔ ایکسپلینیشن میں کہتا ہے کہ اگر کسی بندے نے ایک ہرز سے چوری کی ہے، ان چوری اس نے 3-4 ٹرانزیکشنز میں کی ہے، ہر ٹرانزیکشن کا جو ویلیو ہے نصاب سے کم ہے تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی۔ اب مثال کے طور پر ایک بندہ ایک کمرے میں آیا سنڈے کے دن، اس نے وہاں سے 10,000 روپے چوری کیے، پھر دوسرے دن آیا اس نے 10,000 چوری کیے، پھر تیسرے دن آیا اسی ہرز سے 10,000 چوری کیے۔ یہ جو 10,000 کا ویلیو ہے یہ نصاب سے کم ہے، اس وقت کے ٹائم کے حساب سے اگر 10,000 کا ویلیو نصاب سے کم ہے یہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی ہر ایک کیس میں، بھلے ہی سارے کیسز ساری ٹرانزیکشن کو ملایا جائے، بھلے ہی نصاب سے اوپر جائے، لیکن اگر الگ الگ ٹرانزیکشن میں اس کا ویلیو دیکھا جائے اگر کم ہے تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی۔ لیکن اگر ایک ہی ٹائم پر وہ 1,00,000 روپے لے گیا اور اس کا ویلیو ہے وہ نصاب سے زیادہ تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد ہوگی۔ اگر ایک سے زیادہ ٹرانزیکشن میں اس نے چوری کی ہے، بھلے ہی 1,00,000 کی ہو، مختلف ٹرانزیکشنز میں اس نے کی ہے، یعنی آج کی، پھر دوسرے دن کی، تیسرے دن کی، یہ مختلف ٹرانزیکشنز ہو گئی، ہر ایک ٹرانزیکشن میں اگر اس چوری کا ویلیو نصاب سے کم ہے تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی، تھیفٹ لائبل ٹو تعزیر ہو سکتی ہے۔ یا پھر اگر اس نے ایک سے زیادہ ہرز سے چوری کی ہے، ہر ایک ہرز سے جو اس نے چوری کی ہے اس کا ویلیو نصاب سے کم ہے تو بھی وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی۔ اب مثال کے طور پر ایک گھر ہے، اس میں 4 کمرے ہیں، اس میں 4 فیملیز رہتی ہیں، تو یہ 4 ہرز ہو گئے۔ اب اس نے ایک کمرے سے بھی 10,000 چوری کیے، دوسرے کمرے سے بھی 10,000 چوری کیے، تیسرے سے بھی کیے، چوتھے سے بھی کیے، ہر ایک ہرز سے جو اس نے چوری کی ہے اس کا ویلیو نصاب سے کم ہے، بھلے ہی اس نے چاروں کی اگر ٹوٹل کیا جائے بھلے ہی نصاب سے زیادہ ہو پھر بھی وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی، تھیفٹ لائبل ٹو تعزیر ہو سکتی ہے۔ یہ چیز ایکسپلینیشن میں کی گئی ہے کہ اگر ایک بندہ ایک سے زیادہ ٹرانزیکشن میں کوئی چوری کرتا ہے اور اس چوری کا ویلیو ہر ایک ٹرانزیکشن میں دیکھا جائے تو نصاب سے کم ہے تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی۔ یا پھر اگر ایک بندہ ایک سے زیادہ ہرز سے چوری کرتا ہے، ایک کمرے سے کی، دوسرے سے کی، تیسرے سے کی، اور ہر ایک کمرے سے جو اس نے ویلیو چوری کیا وہ نصاب سے کم ہے تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی۔ آرٹیکل 7 میں کہتا ہے پروف آف تھیفٹ لائبل ٹو حد، دی پروف آف تھیفٹ لائبل ٹو حد شال بی ان ون آف دا فالوئنگ فارمز نیملی۔ اس کا ثبوت کیا ہے، یہ کیسے ثابت ہوگا کہ یہ تھیفٹ لائبل ٹو حد ہے؟ سب سے پہلا ہے دی اکیوزڈ ہمسیلف کنفیس دی کمیشن آف تھیفٹ لائبل ٹو حد، ملزم ہے جس نے چوری کی ہے وہ خود کنفیس کرے، خود قبول کرے کہ اس نے تھیفٹ لائبل ٹو حد کیا ہے، ایک تو یہ پروف ہو گیا۔ لیکن اگر وہ خود کنفیس نہیں کرتا تو دوسری سچویشن میں at least the 2 Muslim adult male witness other than victim of theft about whom court is satisfied having regard to the requirement of tazkiyah al-shuhud that they are truthful persons and abstain from major sins gives evidence as eyewitness of the occurrence۔ یا تو وہ خود قبول کرے کہ میں نے چوری کی ہے، یا پھر اگر وہ خود قبول نہیں کرتا تو کم سے کم 2 مسلمان اڈلٹ اور میل وٹنس ہوں جو شاہدی دیں کہ اس نے تھیفٹ لائبل ٹو حد کی ہے، وہ جو وٹنس ہوں ان کے لیے کورٹ بھی سیٹسفائڈ ہو
یہ ٹروتھفل پرسنس ہیں, وٹنس نے کبھی بھی کوئی بڑا گناہ نہیں کیا, ان کی ہی شاہدی قبول کی جائے گی. اب پرووائڈیڈ دیٹ اف the accused is non-Muslim the eyewitness may be non-Muslim. اگر چوری کرنے والا نان مسلم ہے تو جو آئی وٹنس ہے, جو شاہدی دینے والے ہیں, وہ بھی نان مسلم ہو سکتے ہیں. فردر پرووائڈیڈ دیٹ the statement of victim of theft or person authorized by him shall be recorded before the statement of eyewitness are recorded. جس بندے کی چوری ہوئی ہے, جو مظلوم ہے, اس کی اسٹیٹمنٹ آئی وٹنس کی اسٹیٹمنٹ سے پہلے ریکارڈ کی جائے گی. ایکسپلینیشن میں کہتا ہے ان دس سیکشن تزکیہ الشہود means the mode of inquiry adopted by court to satisfy itself is the credibility of witness. یہاں پر تزکیہ الشہود کا مطلب کیا ہے؟ جو آئی وٹنس تھے, جو شاہدی دے رہے تھے, کے لیے کورٹ سیٹسفائی ہوتی ہے کہ یہ سچار ہیں, میجر سینس سے پاک ہیں, کے لیے ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے تزکیہ الشہود. تزکیہ الشہود ایک موڈ آف انکوائری ہے جو کورٹ کرتی ہے اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے کہ یہ جو وٹنس ہیں یہ واقعی ٹروتھفل ہیں اور سچ بول رہے ہیں اور یہ بڑے گناہ سے پاک ہیں. آرٹیکل 8 کہتا ہے کمیشن آف تھیفٹ لائبل ٹو حد بائی مور دین ون پرسن. ایک سے زیادہ اگر بندے تھیفٹ کمٹ کر رہے ہیں تو وہ تھیفٹ لائبل ٹو حد کب ہوگی؟ ایگریگیٹ ویلیو آف اسٹولن پراپرٹی if divided equally amongst them as they entered the heirs, each one of them get the share which is equal to or exceeds the nisab, the had shall be imposed on all of them entered the heirs. اگر ایک سے زیادہ بندے کوئی پراپرٹی چوری کرتے ہیں اور اس پراپرٹی کو اگر ان سارے لوگوں میں ڈیوائڈ کیا جائے, سارے چوروں میں ڈیوائڈ کیا جائے, تو ہر ایک چور کے حصے میں اتنی پراپرٹی آئے جس کا ویلیو نصاب کے برابر ہو یا نصاب سے زیادہ ہو. مثال کے طور پر 5 بندے ایک حرز میں داخل ہوئے اور وہاں سے انہوں نے چوری کی 5 لاکھ روپے چوری کیے. اب 5 لاکھ کو ڈیوائڈ کیا جائے تو ہر ایک بندے کے حصے میں 1 لاکھ آئے گا. اب اگر 1 لاکھ نصاب سے زیادہ ہے, نصاب کے برابر ہے, تو یہ تھیفٹ لائبل ٹو حد ہوگی, سب کو تھیفٹ لائبل ٹو حد کی سزا ملے گی. لیکن اگر انہوں نے 1 لاکھ چوری کیا ہے, اب 1 لاکھ 5 ہی چوروں میں اگر ڈیوائڈ کیا جائے, اگر اس کا ویلیو نصاب سے کم ہو رہا ہے تو یہ تھیفٹ لائبل ٹو حد نہیں ہوگی, تھیفٹ لائبل ٹو تعزیر ہو سکتی ہے. آرٹیکل 9 میں ہم پڑھتے ہیں پنشمنٹ آف تھیفٹ لائبل ٹو حد. اگر تھیفٹ لائبل ٹو حد ہے تو اس کی پنشمنٹ کیا ہوگی؟ اب سب سے پہلے کہتا ہے کہ اگر کسی بندے نے فرسٹ ٹائم چوری کی ہے تو اس کا جو رائٹ ہینڈ ہے وہ کلائی سے کاٹا جائے گا, رسٹ کے جوائنٹ سے کاٹا جائے گا. اور اگر اس نے سیکنڈ ٹائم چوری کی ہے تو اس کا جو لیفٹ فٹ ہے وہ اینکل سے کاٹا جائے گا, جو ٹکنا ہوتا ہے وہاں سے کاٹا جائے گا. اگر اس نے تھرڈ ٹائم سے زیادہ چوری کی ہے تو اس کو لائف امپریزنمنٹ کی سزا دی جائے گی. سیکشن 4 میں کہتا ہے until the punishment is executed or confirmed the convict shall be in simple imprisonment. اس میں کہتا ہے کہ جب تک جو پنشمنٹ ہے کنفرم ہو, ایگزیکیوٹ کی جائے, تب تک جو کنوکٹ ہے اس کو سمپل امپریزنمنٹ میں رکھا جائے گا. اس میں کہتا ہے if appellate court is satisfied that convict is sincerely penitent, he may be set at liberty on such terms and conditions as the court may deem fit to impose. اگر کورٹ اس بات پہ سیٹسفائی ہو جاتی ہے جو کنوکٹڈ پرسن ہے, جو ملزم ہے, اپنے کیے سے پچھتا رہا ہے, آگے یہ کوئی ایسی چوری نہیں کرے گا, تو وہ کورٹ کچھ ٹرمز اور کنڈیشن پہ اس کو آزاد کر سکتی ہے. سکسٹھ میں کہتا ہے امپوٹیشن شل بی کیریڈ آؤٹ بائی آتھرائزڈ میڈیکل آفیسرز. جو ہاتھ کاٹا جائے گا یا پیر کاٹا جائے گا وہ آتھرائزڈ میڈیکل آفیسرز کی موجودگی میں کاٹا جائے گا. انت ہے if according to the opinion of medical officer the amputation may cause death, the execution of had shall be postponed until apprehension of death cases. اگر میڈیکل آفیسر کے اوپینین کے مطابق اس ملزم کا ہاتھ کاٹنا یا پیر کاٹنا موت کا باعث بن سکتا ہے اس بندے کا, اس سزا کو پوسٹ پون کیا جا سکتا ہے جب تک یہ ڈیتھ کا خطرہ ختم ہو جائے. 10th میں کہتا ہے cases in which had shall not be imposed, had shall not be imposed in following cases. کون سے کیسز ہیں جہاں پر جو حد ہے وہ امپوز نہیں کی جائے گی؟ پیچھے کچھ کیسز ہیں جہاں پر جو حد ہے وہ امپوز نہیں ہوگی. پہلے کہتا ہے کہ ریلیشن, اگر ایک ریلیشن ہے, کسی ریلیشن والے بندے نے چوری کی ہے, اس پہ حد امپوز نہیں ہوگی. اب ریلیشن میں کون کون آتا ہے اس کے ایگزامپلس دیے گئے ہیں. اسپاؤس, ہسبینڈ ہو سکتا ہے یا وائف ہو سکتی ہے, یا کزن ہے یا برادر ہے یا نیفیو ہے یا گرینڈ فادر ہے یا گرینڈ سن ہے. یہ بندے اگر چوری کرتے ہیں, برادر اپنے برادر کی چوری کرتا ہے, بھلے ہی وہ نصاب سے زیادہ اس کا ویلیو ہو, پھر بھی یہاں پر حد امپوز نہیں ہوگی, یہ تھیفٹ لائبل ٹو تعزیر ہو سکتی ہے. یہاں پر حد امپوز نہیں ہوگی. بی ہے گیسٹ فرام دا ہاؤس آف ہوسٹ, اگر کوئی مہمان ہے وہ اپنے میزبان کے گھر سے چوری کرتا ہے تو اس پہ بھی حد امپوز نہیں ہوگی. تھرڈ ہے سرونٹ یا امپلائی فرام دا ہیرز, ہی ہیز ایکسیس. کر یا کوئی امپلائی اپنے مالک کے گھر سے چوری کرتا ہے اور اس جگہ سے چوری کرتا ہے جس کا اس کو ایکسیس ہے, تو وہاں پر بھی حد امپوز نہیں ہوگی. لیکن اگر اس سرونٹ کو کسی کمرے کا ایکسیس نہیں ہے, وہاں سے جا کے چوری کرتا ہے, تو اس پہ حد امپوز ہوگی. ڈی میں کہتا ہے when the stolen property is wild grass, fish, bird, dog, intoxicant, musical instrument or perishable foods
for the preservation of which provisions does not exist। अगर किसी भी वाइल्ड ग्रास की चोरी होती है या फिश की चोरी होती है या बर्ड या डॉग या इंटॉक्सिकेंट नशे वाली चीजों की चोरी होती है या किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की चोरी होती है या किसी खाने पीने की चीजों की चोरी होती है और उन खाने पीने की चीजों को प्रिजर्व करने के लिए कोई भी बंदोबस्त नहीं हुआ, इन चीजों की अगर चोरी होती है तो ये भी थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। में कहता है ऑफेंडर हैज द शेयर इन स्टोलन प्रॉपर्टी वैल्यू ऑफ द प्रॉपर्टी आफ्टर डिडक्शन फ्रॉम हिज शेयर इज लेस देन निसाब। अगर के जिस बंदे ने चोरी की है जो प्रॉपर्टी, उस प्रॉपर्टी में उसका शेयर है, अगर उस प्रॉपर्टी से उसका शेयर काटा जाए और बकाया प्रॉपर्टी जो उसके पास बचती है उसका वैल्यू निसाब से कम हो तो भी थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। मिसाल के तौर पर एक बंदे का शेयर था बाइक में, वो बाइक वहां से चोरी कर गया, तो अगर उस बंदे का शेयर उस बाइक में था 25,000, बाइक थी 50,000 की और इसके 25,000 काटे जाए तो चोरी इसने ज्यादा की 25,000 की। अब अगर 25,000 निसाब की वैल्यू से कम है तो ये थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। इफ में कहता है व्हेन द क्रेडिटर स्टील्स डेब्टर प्रॉपर्टी द वैल्यू ऑफ व्हिच आफ्टर डिडक्शन ऑफ द अमाउंट इज लेस देन निसाब। अगर एक बंदे ने किसी को कर्जा दिया था, वो बंदा उसके घर से चोरी करता है, जितना उसने उसको कर्जा दिया था वो काट के बकाया जो रकम बचती है उसका वैल्यू निसाब से कम है तो भी ये थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। मिसाल के तौर पर एक बंदे ने किसी को 50,000 कर्जा दिया था, फिर वो उसके घर से 60,000 रुपए चोरी करके आता है, 60,000 से 50,000 इसका कर्जा निकाल दिया, चाहे 10,000 बचे, अब 10,000 का वैल्यू निसाब से कम है अगर, ये थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। जी में कहता है व्हेन द ऑफेंडर हैज कमिटेड थेफ्ट अंडर इकराह और इज़्तिरार। जी में कहता है कि अगर किसी बंदे ने इकराह या इज़्तिरार के अंडर थेफ्ट की है तो वो भी थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। एक्सप्लेनेशन में कहता है इकराह यानी एक पर्सन को या उसकी प्रॉपर्टी को या उसकी ऑनर को इंजरी पहुंचने का डर है, उस डर में अगर उसने चोरी की है तो वो थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। इज़्तिरार मींस एक ऐसी सिचुएशन जहां पर बंदा भूख या प्यास से मर रहा हो, उस भूख या प्यास से मरने से उसने चोरी की है तो वो भी चोरी थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। इसमें कहता है व्हेन द ऑफेंडर रिटर्न्ड द स्टोलन प्रॉपर्टी टू द विक्टिम एंड सरेंडर्ड हिमसेल्फ टू द अथॉरिटी कंसर्न्ड। अगर ये जो मुल्जिम है उसने वो जो प्रॉपर्टी चोरी की थी उसने वापस कर दी, अपने आप को सरेंडर कर दिया, उस पे भी थेफ्ट लायबल हद नहीं होगी। अब आर्टिकल 11 में कहता है केसेस इन व्हिच हद शैल नॉट बी इन्फोर्स्ड। केसेस में हद इन्फोर्स नहीं की जाएगी। सबसे पहला ए में कहता है व्हेन कन्विक्टेड पर्सन रिट्रेट हिज कन्फेशन बिफोर द एग्जीक्यूशन ऑफ हद। हद के एग्जीक्यूट होने से पहले जो कन्विक्टेड पर्सन है इसने खुद कन्फेस किया था कि मैंने चोरी की है, वो अपनी कन्फेशन वापस कर देता या अपनी कन्फेशन से मुकर जाता है तो यहाँ पर हद इन्फोर्स नहीं होगी। बी में कहता है कि अगर कोई भी आई विटनेस है जिसने शाहिदी दी थी कि इसने चोरी की है, मैंने अपनी आंखों से देखा, तो दोनों आई विटनेस में से अगर एक भी अपनी शाहिदी से मुकर जाता है, अपनी शाहिदी वापस ले लेता है, तो उस केस में भी हद इन्फोर्स नहीं होगी। सी में कहता है व्हेन बिफोर द एग्जीक्यूशन ऑफ हद विक्टिम विथड्रॉज हिज एलिगेशन ऑफ थेफ्ट और स्टेट्स दैट कन्विक्ट हैड मेड फॉल्स कन्फेशन और दैट एनी ऑफ द आई विटनेस हैज डिपोज्ड फॉल्सली। सी में कहता है जब हद के एग्जीक्यूट होने से पहले जो विक्टिम है की चोरी हुई है वो अपनी एलिगेशंस को विथड्रा कर देता है, जो भी उसने इल्जामात लगाए वो विथड्रा करता है, या फिर ये कहता है कि जो कन्विक्ट है उसने जो कन्फेशन दी थी वो झूठी कन्फेशन थी, फिर ये कहता है कि जो आई विटनेस है जिन्होंने टेस्टिमनी दी थी वो झूठी थी, तब भी हद इन्फोर्स नहीं होगी। डी में कहता है व्हेन द लेफ्ट हैंड और लेफ्ट फुट आर एट लीस्ट 2 फिंगर्स ऑफ लेफ्ट हैंड और राइट फुट of the offender are either missing or entirely unserviceable। अब जब ऑफेंडर का लेफ्ट हैंड या लेफ्ट थंब या फिर लेफ्ट हैंड की कम से कम 2 फिंगर्स मिसिंग हैं या अनसर्विसेबल हैं, या फिर ऑफेंडर का राइट फुट मिसिंग है या कम्प्लीटली नाकारा है, उस केस में भी हद इन्फोर्स नहीं होगी। इसके सबसेक्शन 2 में कहता है इन द केस मेंशन्ड इन क्लास ए ऑफ सबसेक्शन 1 द कोर्ट में ऑर्डर रिट्रायल। है कि अगर एक बंदे ने कन्फेशन दी थी फिर अपनी कन्फेशन से मुकर गया, कोर्ट ये ऑर्डर दे सकती है कि जो ट्रायल है वो दोबारा चलाओ। अब सबसेक्शन 3 में कहता है इन ए केस मेंशन्ड इन क्लास बी और क्लास सी और क्लास डी ऑफ सबसेक्शन 1 द कोर्ट में अवार्ड ताजीर ऑन द बेसिस ऑफ एविडेंस ऑन रिकॉर्ड। जो केसेस हम क्लास बी सी या डी में पढ़ के आए, यानी विटनेस अपनी टेस्टिमोनी से मुकर जाता है, फिर जो विक्टिम है वो अपनी एलिगेशंस विथड्रा कर देता है, फिर ऑफेंडर का लेफ्ट हैंड या लेफ्ट थंब मिसिंग है या एटलीस्ट 2 फिंगर्स मिसिंग है या उसका राइट फुट मिसिंग है या अनसर्विसेबल है, कोर्ट है वो पनिशमेंट द बेसिस ऑफ एविडेंस जो उसको एविडेंस मिली है उस केस में वो ताजीर अवार्ड कर सकता है। ताजीर यानी जज जो समझेगा इनके लिए ये पनिशमेंट सुटेबल है वो पनिशमेंट उसको दे सकता है। इन थेफ्ट लायबल हद यहाँ पर नहीं होगी। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, और अगर आपको हुदूद लॉ के दूसरे वीडियोस चाहिए आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं हुदूद लॉ के नाम से।
और अगर आपको उर्दू ला के नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे क्लिक करके आप उर्दू ला के नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हो। और ये वीडियो आप कौन से सिटी से देख रहे हो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ला के रिगार्डिंग किसी भी टॉपिक की वीडियो चाहिए तो वो टॉपिक लिख के साथ में LSP लिख के सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले मेरी वीडियोज़ मिल जाएंगी, जिससे आप अपना ईजिली कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। या फिर अगर आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाते हैं तो वहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट की अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहाँ पर उस सब्जेक्ट के सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे आपको।